او زچی لزیت لشو د سیل لپاره زمای خوب دی چترونه زچی لزیت لشو د سیل لپاره امنګ ورغلی وکنو زچی لزیت لشو د سیل لپاره او دغه شاهد بکرا چیتا و پښینا هاي لویشه د سیل لپاره और ये बड़ा खतरनाक रास्ता है। अरे यार ये तो मेरे हमारे साथ साथ आ रही है। जुगनू है अबे, कुछ और ना हो इसमें। बेटा कहीं साया आया तो नहीं है? आजा आजा आजा, चलो ये मेरा साथ है, आजा। तो ये हाल है इसरार था लांद गोरा तक कम से ना उड़े माँ। ये पहाड़ है, ये रास्ता है। नहीं मैं क्या करूँ?